वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद उमैर और आप देख रहे हैं मेरे चैनल ऑफिशियल उमैर टीवी। इस चैनल पर हम बात करेंगे मुख्तलिफ ड्रामास के रिव्यूज़ के और हर रोज़ आपको एक नई वीडियो देखने को मिलेगी। आज हम बात करने जा रहे हैं मायरी ड्रामा के बारे में, जिसकी लास्ट एपिसोड कल हुई है। ये ड्रामा कैसा था, आप लोगों को इसको देखना चाहिए, अपना टाइम को लगाना चाहिए इस ड्रामे को देखने के लिए या नहीं लगाना चाहिए। इस ड्रामे में हमें क्या दिखाया गया है, किस चीज़ पे ये बेस कर रहा था ड्रामा, क्या इसमें कोई कहानी थी, क्या इसमें कोई ऐसा सबक था जिसे हमें सीखना चाहिए, ये हम सब कुछ आज आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना मत भूलना। आप लोगों की काफियों से ही ये चैनल बढ़ेगा। तो आज अपनी वीडियो का आगाज़ करता हूँ मायरे ड्रामा के। जब ये ड्रामा शुरू हुआ था तो ये उसी को पता चल गया था कि ये बेस कर रहा है छोटे बच्चों की शादी के ऊपर, के छोटी उम्रों में जब बच्चे होते हैं, अभी इनकी बालग होने की उम्र भी नहीं होती जो पाकिस्तान में है कि 18 साल की उम्र में शादी की जाए, उससे भी कम उम्र में बच्चों की शादी कर दी जाती है पाकिस्तान में। तो इस चीज़ पे ये ड्रामा बेस कर रहा था और ये दिखाया गया इस पूरे ड्रामे में कि कैसे अगर हम दो लोगों की शादी करते हैं जो छोटे होते हैं और अभी अच्छा बुरा नहीं समझते अपना, तो उनको किन किन मसाइल से गुजरना पड़ता है और उनकी लाइफ का जो उसमें क्या चैलेंजेस दर पेश आते हैं और कैसा उनका वो सीन चलता है, सारा ज़िंदगी कैसे गुजरती है, वो कैसे एक ज़हनी मरीज़ बनने लग जाते हैं और डिप्रेशन में चले जाते हैं। और ये दिखाया गया है कि इस ड्रामे में हमें कि हमें अवॉइड करना चाहिए छोटे बच्चों की शादी को, और इस्लाम में भी यही कहा गया है कि बच्चों की पसंद से शादी की जाए। हाँ, जल्दी शादी करने का बोला गया है, लेकिन वो भी 18 साल की उम्र हो तो तब करनी चाहिए। पाकिस्तान का कानून अब बन गया तो उस कानून के मुताबिक चलना चाहिए हमें। और इस ड्रामे की जो बेस थी वो यही थी कि छोटे बच्चों की शादी के बाद जो मुश्किलात पेश आती हैं और इसका एंड क्या होता है, उस सब पे ये बेस कर रहा था। ड्रामे की शुरुआत भी अच्छी थी और एंडिंग भी अच्छी हुई है मेरे ख्याल में। दरमियान में थोड़ा-सा बोरियत होती है, जहाँ पर कुछ सीन ऐसे होते हैं जो इंसान जो मतलब कि रहीला और उसके हबीब के थे, वो कुछ बोरिंग सीन थे, बाद में वो भी अच्छे बन गए थे। लेकिन ओवरऑल ये ड्रामा एक अच्छा हमें सबक लेसन दे के गया है कि भाई छोटे जो मतलब 14-15 साल की उम्र की शादी ना की जाए बच्चों की, ताकि बाद में मसले मसाइल ना पेश आएँ। बात करता हूँ ड्रामे की आइए ड्रामे का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले बात शुरू करते हैं एनी और फ़ाखर से। एनी और फ़ाखर की दोनों अभी छोटे होते हैं, मतलब कि 14-15 साल की उम्र दिखाई जाती है ड्रामे में। और ये इनको क्या दिखाया जाता है कि इनका जो मतलब बाप था ज़हीर फ़ाखर का, वो ये सोचता है कि बच्चों की शादी घर में ही कर देनी चाहिए, तो वो अपनी भतीजी के साथ यानी एनी के साथ फ़ाखर की शादी कर देता है। लेकिन दोनों ही एक दूसरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते होते और ना ही वो भी शादी करना चाहते हैं, लेकिन माँ बाप के हाथों मजबूर होकर उनको शादी करनी पड़ती है। और उसके बाद फ़ाखर जो है वो एनी के साथ कैसा वक़्त गुज़ारता है, कैसा रहता है, वो बताऊँगा आपको इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपको ये बताता चलूँ कि एनी के बाप जो था, उसका नाम था हबीब और उसकी माँ का नाम था आयशा। दोनों के ताल्लुकात बेहतर नहीं थे इस ड्रामे में दिखाए गए। इस ड्रामे में आयशा को एक रोती हुई खतून दिखाया गया है, जो कोई भी बात होती है तो वो रोना शुरू कर देती है। और हबीब हर टाइम अपना कोई भी बात हो टेंशन वाली तो उसका कान पर खारिश शुरू हो जाती है और उसका यही काम है। और उसको एक मतलब कि अजीब सा इंसान दिखाया गया है इस पूरे ड्रामे में। मतलब कि लास्ट एंडिंग में भी उसको बिल्कुल बेकार करके फेंक दिया गया। मतलब कि ऐसा इंसान दिखाया गया यार, जो मतलब क्या कहूँगा, मतलब फुल अजीब था। तो और उसके बाद बात करते हैं ज़हीर के। 2 बहनें थीं, साइका और फहमी। दोनों साइका जो थी वो इनके पास ही रहती थी, जबकि फहमी का अपने अलग घर में अपने शोहर के साथ रहती थी। फहमी एक थोड़ी-सी लालची किस्म की औरत दिखाई गई थी शुरू में, और अपने बहन भाइयों से भाभीयों से जलती दिखाई गई है। और उसका जो सीन है ऐसा था कि वो चाहती थी कि भाभीयों के भाइयों के साथ लड़ाई-झड़ाई चलती रहे। लेकिन इस ड्रामे में होता कुछ यूँ है कि फ़ाखर और एनी की शादी होने के बाद दोनों के दरमियान बहुत ज़्यादा मसले मसाइल होते हैं, लेकिन फिर दोनों अपने आपस में डील करते हैं कि हम लोगों के सामने एक अच्छे मियाँ बीवी की तरह रहेंगे, लेकिन हम अपना कोई वजह इख्तियार नहीं करेंगे। और उसके बाद होता कुछ यूँ है कि एनी के यहाँ एक बेटी की पैदाइश होती है और एनी पर सारी घर के काम काज का बोझ डाल दिया जाता है। और एनी लेकिन अपनी पढ़ाई को जारी रखना चाहती है, तो वो पढ़ती रहती है साथ साथ।
اور ادھر سے فاخر جو ہوتا ہے، فاخر کو بھی ایسا لگتا ہے کہ مجھے بھی اب پڑھنا چاہیے. اصل میں وہ بھاگنا چاہتا ہے اپنی مصروفیات سے، اپنی زندگی سے بھاگ کے کہیں دور چلا جانا چاہتا ہے. تو اس کے وہ انسان حل یہ ڈھونڈتا ہے کہ وہ یہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر باہر کے ملک پڑھنے کے لیے چلا جائے گا. یہ فاخر اور عینی کی سٹوری تھی اس میں. اور اس میں جو کچھ بیہائنڈ دا سٹوری جو چل رہی تھی وہ حبیب کی سٹوری چل رہی تھی. حبیب اس میں اپنی بیوی عائشہ سے بالکل خوش نہیں ہوتا، کیونکہ وہ اس کو ایسا لگتا ہے کہ عائشہ اس کے لائق نہیں ہے، تو وہ رحیلہ سے شادی کر لیتا ہے. پھر جب ظہیر کی موت ہو جاتی ہے اس ڈرامے میں، تو وہ اس کو اپنے گھر لے آتا ہے اور گھر لا کر اس کو اپنی بیوی کے عائشہ سے زیادہ امپورٹنٹ دیتا ہے اور گھر والوں سے الگ تھلگ رکھتا ہے. یہاں پہ بات کرنی ضروری ہوگی حبیب کی ماں کی، جو ایک سخت خاتون دکھائی گئی تھی. یہ ایک ایسا گھرانہ دکھایا گیا تھا جہاں پر ایک بڑا ہوتا ہے اور وہی گھر کو ہینڈل کرتا ہے. وہ اس گھر میں بڑی ان کی دادی کو دکھایا گیا تھا. مطلب کہ یہاں پہ یہ ایسا ہی خاندان تھا کہ جہاں پہ عورتوں کو کچھ بھی کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی تھی. ان پہ ایک چار دیواری کے اندر ہی رکھا جاتا تھا، بلکہ پڑھنے بھی نہیں دیا جاتا تھا. تو اس طرح سے ڈرامہ شروع ہوتا ہے. پھر پڑھتے پڑھتے ظہیر کی موت ہوتی ہے، اس کے بعد اس کی دادی کی موت ہو جاتی ہے. پھر سمینہ جو فاخر کی ماں ہوتی ہے وہ ایک بزنس وومن بن جاتی ہے. مطلب جو ظہیر کا چھوڑا ہوا بزنس ہوتا ہے اس کو چلانے کے لیے اس کو گھر سے باہر نکلنا پڑتا ہے. شروع میں بہت زیادہ مشکلات پیش آتی ہیں، لیکن پھر ان پہ کور کرتی ہے. تھوڑی سی مشکلات جو اس کو پیش آئیں اس میں تھوڑی سی وجہ تھی حبیب کی. حبیب نے 2 نمبریاں کرنی شروع کر دی تھی، کاروبار میں سے پیسے نکالنے شروع کر دیے تھے. اور کچھ فراز کی وجہ سے جو سائیکہ کا بندہ تھا، اس کی ظہیر کی بہن کا بندہ تھا، وہ بھی 2 نمبریاں کر رہا تھا. مطلب کہ وہ چونا لگا رہا تھا، ان کو پیسے نکالے جا رہا تھا. تو پھر بعد میں جب سمینہ کو پتہ چلتا ہے، بتاتا کون ہے؟ وہ بتاتا ہے حبیب کا جو سالہ ہوتا ہے، اس کا سانو بھی بنتا ہے. مطلب کیسے کہ عائشہ کا بھائی ہوتا ہے جمشید، اور جمشید نے جس سے شادی کی ہوتی ہے عالیہ، عالیہ کی بہن ہوتی ہے رحیلہ، رحیلہ کی شادی ہوئی ہوتی ہے حبیب کے ساتھ. یہ کھچڑی سی پکی ہوتی ہے، اور مطلب وہ سانڈو بھی لگتا ہے اور سالہ بھی لگتا ہے. اور وہ بتاتا ہے آگے سمینہ بھابھی کو، جب وہ پوچھتی ہے سمینہ کے کیوں میں سب کچھ مکمل کر کے دے رہی ہوں ٹائم پہ، ہر آرڈر ٹائم پہ کمپلیٹ ہو رہا ہے، تو پھر کیوں ایسا ہو رہا ہے کہ میرے جو نقصان میں جا رہی ہے کمپنی. پھر وہ بتاتا ہے کہ اس میں 2 بندوں کا کردار ہے، وہ ہے حبیب اور فراز. تو پھر وہ دونوں کو نکال دیتی ہے اور ایک اچھا بزنس اسٹیبلش کرتی ہے. اور لاسٹ اینڈنگ جو اس کی دکھائی گئی ہے وہ تھوڑی سی مطلب شروع میں مجھے لگا تھا کہ یار یہ بورنگ کر دی ہے انہوں نے. اور جب میں سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ دیکھی تو مجھے خود لگ رہا تھا کہ یار اینی اور اس کی طلاق کو نہیں دکھایا جانا چاہیے تھا فاخر کی. کیونکہ یار سارے ڈرامے میں فاخر کو ایک اچھا لڑکا دکھایا گیا تھا، اور ایک لوگوں کے سامنے وہ ایک اچھا خاوند بھی تھا، اس کی ہر طرح سے پروٹیکٹ کرتا تھا. لیکن اس کو کبھی اینی سے محبت نہیں ہو پائی تھی. تو لیکن مجھے کل تک لگ رہا تھا کہ یار یہ غلط کیا ہے اینڈنگ کرتے. لیکن جب میں نے لاسٹ ایپیسوڈ دیکھی اور میں نے اس ڈرامے کے پورے مقصد کو سمجھا، تو مجھے یوں لگا کہ ٹھیک کیا. کیونکہ انہوں نے یہ دکھایا ہے اس ڈرامے میں اگر ہم شروع میں چھوٹے بچوں کی شادی کرتے ہیں تو اس کا اینڈ طلاق ہی ہوتا ہے، گھر خراب ہی ہونا ہوتا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ بچوں کو اپنی ٹائم اسپیس دیں، وہ اپنے حساب سے جب ان کی عمر ہو جائے تب ان کی شادی کرنی چاہیے، جب اپنے اچھے برے کو، جب وہ اپنی ذمہ داریوں کو سنبھال سکیں. تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ فاخر اور عینی آپس میں فیصلہ کرتے ہیں اور طلاق لے لیتی ہے عینی. فاخر اپنا باہر پڑھنے کے لیے چلا جاتا ہے اور عینی یہیں رہ کر اپنی انجینئرنگ پوری کرتی ہے اور اپنی بیٹی کے ساتھ خوش رہتی ہے. یہیں پہ یہ ڈرامہ اینڈ ہو جاتا ہے. اب لاسٹ اینڈ لیسٹ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ دیکھنا چاہیے، اور خاص طور پر ان لوگوں کو دیکھنا چاہیے جو سوچتے ہیں کہ ہم اپنی بیٹی کی یا بیٹے کی شادی بہت چھوٹی عمر میں 14-15 سال کی عمر میں کر دیں گے. تو ان کے لیے یہ ڈرامہ ایک اچھا سبق ہے. ان کو پتہ چلے گا کہ کیا کیا مشکلات آتی ہیں لڑکی کے لیے، کیا مشکلات ہوتی ہیں لڑکے کے لیے، کیسے وہ اپنی زندگی میں اسٹک ہو کے رہ جاتے ہیں، یہ ساری باتیں. تو امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. یار ابھی میرے نیو چینل ہے، تھوڑا سا چلتا ہے اتنا سا، تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور میرے چینل آفیشیل عمیر ٹی وی کو لوگوں تک پہنچائیں تاکہ میں اپنی نئی ویڈیو لے کے آتا رہوں. اللہ حافظ.